आयमा का शक तो सही साबित हुआ। वो अब तक जितना दुर्र शहवार को जान गई है, बहुत ही अच्छे से उसको पहचान भी गई है। उसने हॉस्पिटल में ही दुर्र शहवार का ये ड्रामा देख के कह दिया था कि लाजमी भाभी कुछ न कुछ और सोच रही हैं। अगर वो मावरा को यहाँ ले आई हैं और वलीद भाई और सबके सामने उससे माफी भी मांग रही हैं, तो यकीनन इसके पीछे उनकी कोई बड़ी चाल होगी। तैमूर जब आयमा की ये बात सुनता है तो उल्टा वो भी आयमा पे ही खफा हो जाता है और पहली दफा अपनी बहन का साथ देता है। आयमा से कहता है कि मैं जानता हूँ यकीनन मेरी बहन दुर्र शहवार बहुत काम गलत करती होगी, लेकिन एक लड़की जिससे उसे नफरत थी कि उसका शौहर छुप छुप के उसे मिलता है या उसकी मदद करता है, उसके बावजूद उसने तुम्हारी और अपने शौहर की खुशी के लिए उससे माफी भी मांगी सबके सामने। हालांकि दुर्र शहवार का मावरा से माफी मांगना बनता नहीं था, फिर भी तुम्हारे भाई की खुशी के लिए उसने ऐसा भी किया और बजाय इसके कि तुम उसको अप्रिशिएट करो कि उसने जिंदगी में कुछ अच्छा काम किया है, तुम उल्टा उस पे शक करने बैठ गई हो। मुझे तो लगता है कि शादी से पहले ही तुमने उसे अपनी नन समझ लिया है और टिपिकल भाभीियों की तरह उसके खिलाफ ही महाज उठा रखा है। आयमा तैमूर से कहती है कि दुर्र शहवार कभी कोई अच्छा काम करती नहीं, मैं उसे अच्छे से जान चुकी हूँ, लेकिन तैमूर जिसने अपनी आंखों से देख लिया है कि दुर्र शहवार अपने आप को बदलने की कोशिश कर रही है, वो तो आयमा को ही उल्टा डांट देता है और वहाँ से खफा होकर चला जाता है। दुर्र शहवार तो उसके बाद जब घर वाले शॉपिंग के लिए जाते हैं तो वहाँ पे भी मावरा को बुला लेती है। अब यहाँ मावरा भी काफी इनकार करने की कोशिश करती है क्योंकि वो भी दुर्र शहवार पे एतबार नहीं कर पा रही कि जो एक दफा हॉस्पिटल में आके इतना हंगामा क्रिएट कर चुकी है, ये देखने के बावजूद कि मेरी माँ बिस्तर मर्ग पे थी, उसने ऐसा ड्रामा किया और किसी की परवाह नहीं की। अब अगर एकदम से सुधर गई है तो इसके पीछे लाजमी कोई न कोई छुपी हुई वजह भी जरूर होगी। बहरहाल दुर्र शहवार मावरा को इतनी ज्यादा अपनायत से कहती है और इतना पीछे पड़ जाती है कि मावरा इनकार कर ही नहीं पाती और बिलाखिर उसे तैयार होके आना पड़ता है क्योंकि दुर्र शहवार उसके लिए ड्राइवर को भी भेज देती है। यहाँ जब सब घर वाले तैयार होते हैं और शॉपिंग के लिए जाने लगते हैं तो मावरा भी एंड टाइम पे आ जाती है। अब मावरा को देख के आयमा की भी थोड़ी सी शक्ल तो बन जाती है क्योंकि वो जानती है कि तैमूर भी मावरा को नफरत करने लगे हैं और वो भी यही चाहते हैं कि मैं मावरा से थोड़ी सी दूरी इख्तियार करूं और उसे हम अपने घर से दूर रखें। लेकिन दुर्र शहवार कह देती है कि भाई मावरा जितनी तुम सबकी बेस्ट फ्रेंड है, मैंने सोचा कि इसे भी शॉपिंग पे साथ ले जाएं और मैं खुद ही इसको बुला के लाई हूँ। और ये सब लोग शॉपिंग के लिए चले जाते हैं। शॉपिंग से आने के बाद तैमूर खुद ही दुर्र शहवार से पूछता है कि आखिर तुम अब मावरा को इतना ज्यादा अपने घर के मामलात में क्यों इन्वॉल्व कर रही हो। तो दुर्र शहवार कहती है कि आप तो देख ही चुके हैं कि मेरे हस्बैंड ने उसकी मदद करनी ही करनी है। अगर मैं इस बात पे कोई भी एतराज करूंगी तो वलीद छुप के उसकी मदद करेंगे और मैं उनके लिए कोई चोर रास्ता छोड़ना नहीं चाहती। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि जो भी हो मेरे सामने हो, मेरे हस्बैंड के पास बिला वजह का कोई बहाना न बन जाए मुझे या मेरी बच्ची को तन्हा छोड़ देने के लिए या कोई दूसरी शादी कर लेने के लिए। अब दुर्र शहवार की असल चाल ये है कि मावरा की जो भी मदद की जाए, वलीद वो सारे के सारे पैसे दुर्र शहवार को ही दे दें और फिर दुर्र शहवार मावरा तक वो पहुंचा तो देगी, लेकिन ऐसे एहसान जता के कि मावरा को भी महसूस होगा जैसे उसे भीख दी जा रही है। दुर्र शहवार वलीद के सामने भी मावरा की फेवर में इतनी बातें करती है और फिर कह देती है कि मुझे तो लगता है कि मावरा जितनी जरूरतमंद है उसके लिए एक परमानेंट सहारा होना चाहिए जो कि एक हस्बैंड ही हो सकता है। अब वलीद कहता है कि ये तो उस माँ बेटी का आपस का मामला है, वैसे भी वो मेरा नहीं ख्याल कि अपनी माँ की जिंदगी में शादी करेगी, वो अपनी माँ को अकेला छोड़ के आखिर क्यों जाएगी। दुर्र शहवार कहती है कि आपको इस मामले में बोलना नहीं चाहिए, हर माँ को अपनी बेटी की शादी की फिक्र होती ही है और उसकी माँ भी चाहती होंगी कि अपनी जिंदगी में ही अपनी बेटी की शादी देख लें। तो मैंने सोचा है कि क्यों ना हम मावरा के लिए अच्छा सा रिश्ता ढूंढ लें। अब या तो दुर्र शहवार ये सोच के बैठी है कि मावरा को देवरानी बना के ही इस घर में ले आऊं, क्योंकि इमाद की शादी की बात भी वो पहले सबके सामने कर चुकी है कि इमाद जो बार बार मजाक में भाई की दूसरी शादी कराने के बारे में बोलता है, तो शायद वो अपनी ही शादी के बारे में सबको रिमाइंड करवाना चाहता है और वैसे भी वो इतना बड़ा तो है, उसकी शादी हो जानी चाहिए। अब जब इमाद जो कि बिजनेस वगैरह कुछ भी नहीं करता, उसके साथ मावरा की शादी करवा दी जाएगी
تو ماورا کی زندگی تو یقیناً مزید مشکل ہو جائے گی، اور اس کے بعد در شہوار تو گھر کے ہر خرچے پہ نظر رکھے گی۔ ویسے بھی وہ ماورا کو اپنے سامنے اسی لیے رکھنا چاہتی ہے کہ ولید ماورا سے جو بھی مدد کریں تو در شہوار سے چھپی نہ رہے۔ اب تو پھر در شہوار کہہ بھی پائے گی کہ آپ کے بھائی کا فرض ہے، اسے ہی کوئی جاب کرنی چاہیے اور اپنے بیوی بچوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ آپ اپنی فیملی کو دیکھیں گے یا اپنے سب بہن بھائیوں کی فیملیوں کو بھی آپ ہی دیکھیں گے؟ یہ بات وہ اس انداز سے کہے گی کہ بالآخر ولید کو بھی محسوس ہوگا کہ عماد نے بہت بچپنا دیکھ لیا، اس کی عمر سے تو بہت پہلے ہی میں اتنا بڑا ہو کے اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو سنبھال رہا تھا۔ اب اگر شادی ہو گئی ہے اور بچے بھی ہو جائیں گے جلد ہی، تو اسے اپنی فیملی کو خود ہی دیکھنا چاہیے اور اسے کوئی نہ کوئی جاب وغیرہ دیکھنی ہی چاہیے۔ ادھر آئمہ اور تیمور کی شادی کا دن بھی آ جاتا ہے، جو کہ در شہوار تو اپنی پوری کوششوں کے باوجود رکوا نہ سکی، لیکن عین شادی کے موقع پہ وہ آئمہ کی ہیل کو ہی کاٹ دیتی ہے۔ آئمہ جب تیار ہو کے سیڑھیوں سے نیچے آ رہی ہوتی ہے تو اس کی ہیل اچانک ٹوٹ جاتی ہے اور اس کا پاؤں مڑ جاتا ہے اور سیڑھیوں سے اتنے برے طریقے سے زخمی ہوتی ہے کہ اس کے بعد وہ ٹھیک سے چل بھی نہیں پاتی۔ اس کے پاؤں میں اچھی خاصی گہری موچ آ جاتی ہے۔ اب در شہوار کو شادی کچھ ڈیلے کرنے کا تو موقع مل ہی جاتا ہے اور وہ کہہ دیتی ہے کہ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں تو ہمیں شادی پوسٹ پون کر دینی چاہیے، ورنہ بلا وجہ ہی تصویروں میں سب لوگ مشہور کر دیں گے کہ لنگڑی دلہن ہے۔ ولید اور تیمور تو ایک دوسرے کی شکل دیکھتے رہ جاتے ہیں۔ در شہوار کی بات ایز یوزول بہت زیادہ چپتی ہوئی تو محسوس ہوتی ہے، لیکن سب کو یہی لگتا ہے کہ اس نے غلط بات نہیں کی اور نہ ہی اس کا مشورہ غلط ہے، شادی کو واقعی پوسٹ پون کر دینا چاہیے۔ اس طرح کچھ عرصہ مزید در شہوار کو مل جائے گا کہ وہ آئمہ کو اپنے گھر میں بھابھی بن کے آنے سے روک سکے، اور اس دوران میں وہ مزید اتنی شیطانیاں لگا دے گی کہ تیمور اور آئمہ کا رشتہ بہت ہی زیادہ خراب ہو جائے اور اس کے بعد بالآخر یہ رشتہ ٹوٹ ہی جائے گا۔ ویسے بھی وہ تیمور اور آئمہ کے درمیان کافی غلط فہمیاں تو پیدا کر ہی چکی ہے۔ تیمور کے سامنے وہ بالآخر مظلوم بن کے آ چکی ہے اور یہی شو کروا رہی ہے کہ اگر آئمہ چاہے تو وہ ماورا کو اپنے بھائی سے دور رکھ سکتی ہے، لیکن بلا وجہ ہی وہ ماورا اور ولید کو ایک دوسرے سے قریب کرنا چاہتی ہے۔ شاید وہ یہی چاہتی تھی کہ ماورا اس کی بھابھی بنے، لیکن ولید نے اسے ریجیکٹ کر دیا اور اب وہ ولید کے سامنے میرا امیج خراب کرنا چاہتی ہے، جیسے میں بہت ہی بری لڑکی ہوں اور ہمیشہ چالیں سوچتی رہتی ہوں، اور اسی دوران ماورا کو بھی بھائی کے قریب کر رہی ہے، زیادہ ہی مظلوم بنا کے۔ تیمور جو کہ در شہوار کو ہمیشہ غلط ہی کہتا آیا تھا، لیکن اسے در شہوار کی یہ بات 100% سچ دکھائی دیتی ہے اور اس میں اسے کچھ بھی برا نہیں لگتا۔ اب تو وہ آئمہ سے بھی صاف ہی کہہ دیتا ہے کہ صرف ماورا ہی کیوں، بلکہ تمہاری کسی بھی دوست کو کسی قسم کی کوئی مدد چاہیے ہوئی تو ولید بھائی کو مت کہنا، بلکہ مجھے کہہ دینا۔ اس طرح ولید اور در شہوار کا رشتہ بھی بچا رہے گا اور تمہارا سوشل ورک بھی نہیں رکے گا۔ اور آئمہ اس کے بعد خود بھی اپنے آپ کو تیمور کے سامنے مجرم سمجھنے لگتی ہے۔ البتہ کائنات ابھی بھی در شہوار کو قصوروار نہیں سمجھتی۔ ایون اس کی زندگی میں بھی در شہوار نے جو شیطانی لگانے کی کوشش کی تو وہ یہی کہتی ہے کہ اگر میرے شوہر کو مجھ پہ اعتبار ہوتا تو وہ کبھی بھی در شہوار کیا کسی کی بھی باتوں میں آ کے مجھ پہ شک ہی نہ کرتا، تو اس میں غلطی صرف اور صرف میرے شوہر کی تھی۔ اور پھر ایسا کوئی پروف بھی نہیں ملا کہ در شہوار نے جان بوجھ کے اس دن عثمان کو اور میرے شوہر کو ایک ساتھ بلایا ہو، تو ہم بلا وجہ اس پہ شک نہیں کر سکتے۔ آہستہ آہستہ آئمہ بھی یہ سوچنے پہ مجبور ہو جائے گی کہ شاید وہ بلا وجہ ہی در شہوار کو ہمیشہ غلط سمجھتی ہے۔